बल्कि नाज़रीन, अफगानिस्तान और ईरान में पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर मारूफ डिप्लोमेट जनाब आसिफ दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। दुरानी साहब, सीज़ फायर हो चुका है लेकिन दोनों जानिब से वायलेशंस भी हुई हैं। ये लेटेस्ट डेवलपमेंट्स को आप कैसे देख रहे हैं? जी, अभी इट्स टू अर्ली टू हैजर्ड अ गेस। अच्छी बात है, सीज़ फायर हो जाना चाहिए और इसको दवामदार भी होना चाहिए। लेकिन अभी जो है ये इजरायली डिफेंस मिनिस्टर का स्टेटमेंट चल रहा है कि उन्होंने अटैक का ऑर्डर दिया है क्योंकि ईरान ने सीज फायर की वायलेशन की है। तो अभी फिलहाल सिचुएशन फ्लूइड है, तो आई थिंक वी हैव टू वेट एंड सी। जी, तो खुदा न ख्वास्ता अगर दोबारा से मामला एस्केलेशन की तरफ जाता है, जिस तरह ईरान ने दोहा पर अटैक कर दिया, पाकिस्तान में इस सारे पूरा जो सिनारियो बन रहा है, क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए? देखिए, ईरान जो भी कर रहा है उसने अपने सेल्फ डिफेंस में किया है। दोहा का मतलब खाली कतर नहीं है, वहाँ पे अमेरिकन लार्जेस्ट बेस जो है गल्फ में वो दोहा में है। तो उन्होंने अमेरिकन बेस को ही निशाना बनाया। अगरचे बाज़ इत्तलात हैं कि इसमें ऑलरेडी जो है कतरी हुकूमत को मालूमात दे दी गई थी अटैक से पहले और अमेरिकन को भी बताया गया था। तो इस लिहाज से ये लगता है कि इसमें आपस में बात ये कोरियोग्राफ हो चुका था ये अटैक, और इसी वजह से प्रेसिडेंट ट्रंप ने इमीडिएटली ऐलान कर दिया जंगबंदी का और इजराइल को भी परसुएट किया कि जंगबंदी की तरफ आएं। इजराइल की तरफ से भी जंगबंदी के ऐलानात हैं, ईरान की तरफ से भी हैं। मकसद ये है कि जो पार्टीज इन्वॉल्व हैं इस पूरे कज़िये में वो ये चाहती हैं कि अब काफ़ी हो गया, 12 दिन हो गए, काफ़ी नुकसान पहुंचा दिया एक दूसरे को, और यह जो क्लियर कट विक्ट्री जो है वो किसी को हासिल नहीं होगी। तो स्टेलमेट है, ये स्टेलमेट रहेगा। और अमेरिका या इजराइल वो इस वक्त उनमें वो कैपेबिलिटी नहीं है कि वो बूट्स ऑन ग्राउंड हो ईरान के अंदर। तो इसलिए ये स्टेटमेंट जो है वो किसी को सूट नहीं करता। जी सर, जिस तरह आपने फरमाया, इसराइली वजीर दिफा ने कहा कि हमने दोबारा से तेहरान पर हमले का हुक्म दे दिया है। ईरान डिनाई कर रहा है कि उन्होंने वायलेशन किया है, लेकिन इसराइल कह रहा है कि 2 मिसाइल आपने दागे, वो जो इंटरसेप्ट हुए। ये सूरत हाल आपके ख्याल में क्या डिफ्यूज हो जाएगी या मामला दोबारा एस्केलेशन की तरफ जा सकता है? और कौन ऐसा चाहेगा, ईरान या इसराइल, क्योंकि दोनों ने सीज फायर का ऐलान भी किया है? देखिए, जिस तरह का जो डिस्ट्रस्ट है इसराइल और ईरान के दरमियान, तो कुछ भी हतमी तौर पे नहीं कहा जा सकता। तो इसलिए उम्मीद ये रखनी चाहिए कि, और होपफुली अमेरिका अपना रोल प्ले करेगा इस सीज़फायर को दवामदार बनाने में। अच्छा, अभी तक दुरानी साहब, जितनी जंग हो चुकी है उसका इकोनॉमिक इम्पैक्ट हम देख चुके हैं खित्ते में, और दुनिया में तेल की कीमतें जिस तरह से ऊपर गई, पाकिस्तान पर उसका अपना इम्पैक्ट होगा अगर खुदा न खास्ता मजीद एस्केलेशन होती है। पाकिस्तान की हिकमत अमली अब तक जो रही है, आप उसको किस नज़र से देखते हैं और आगे क्या होनी चाहिए? देखिए, अगर ये आप ऑयल प्राइसेस की बात कर रहे हैं तो हम बुरी तरह मुतासिर होंगे। हम ऑयल इंपोर्टिंग कंट्री हैं और रीजन में भी हम वाक़ हैं, तो इसलिए हम पे इम्पैक्ट उसका होगा। और फिर हम ईरान के डायरेक्ट नेबर भी हैं और ये और भी हमारे लिए मुश्किल का सबब बन सकता है। तो इसलिए पाकिस्तान की जो स्ट्रेटजी वो तो जैसे सिचुएशन सामने आएगी उसके मुताबिक होगी, लेकिन आई एम श्योर फिलहाल तो हमारे 2-3 हफ्ते के ऑयल रिजर्व्स के कॉन्टेक्स्ट में तो हो सकता है, लेकिन आइंदा अगर ये सूरत हाल इसी तरह टेंशन में रहती है तो फिर और मुश्किल बढ़ सकती हैं और ऑयल की कीमतें और बढ़ सकती हैं। अच्छा, इसराइल ने जब ये एग्रेशन शुरू की, दुरानी साहब, 2 क्लियर कट उनके अहदाफ थे। एक ईरान की एटमी तनसीबात को निशाना बनाना और दूसरा रिजीम चेंज। कंफर्म इतलात के मुताबिक कोई रेडिएशन लीक्स वगैरह नहीं हुई, तो ईरान की एटमी तनसीबात जो हैं, ये मगरबी मीडिया कह रहा है, कोई खास नुकसान नहीं पहुंचा। शायद ईरान अपने एसेट्स पहले वहां से मूव कर चुका था। दूसरी बात, रिजीम चेंज की है, वो भी उस तरह से नहीं हो पाया। तो ईरान ने विक्ट्री डिक्लेयर की है, और क्या आप समझते हैं कि वहां मौजूद जो रिजीम है वो अब मजीद मजबूत होगा? जी, बात यह कि असल मकसद तो रिजीम चेंज था,
لیکن اب ظاہر ہے وہ امریکہ یا اسرائیل ان کے جو ہے جو پلاننگ وہ کرنا چاہتے ہیں وہ اپنی جگہ ہے. ایران بھی تو جو ہے ایک بہرحال ایک پاور ہے، اور ایران نے جو امریکن جتنی بھی کوششیں رہی ہیں ریجیم چینج کے سلسلے میں پچھلے 45 سال میں ان کو ریزسٹ کیا ہے، اور میرے خیال میں کامیابی سے ریزسٹ کیا ہے. تو یہ میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ ایران کے اندر جو ہے وہ موجود ہے. اٹ کین پرسیویئر، ان کے پاس وہ صبر بھی موجود ہے، اور نیسری ویر ودال ہے جس کے تحت وہ کسی بھی خطرے کا مقابلہ کر سکتے ہیں. حال فی الحال ان کا جو ایئر پاور تھی وہ کمزور تھی، جس میں اسرائیل کو اپر ہینڈ تھا کہ وہ اپنے جہازوں کے ذریعے ایران پہ حملہ کر رہا تھا. لیکن جو ریزیلینس ایرانی اس میں موجود ہے، اور اس میں سب سے بڑی ایران کو جو ہے فائدہ رہے گا، وہ یہ ہے کہ جب تک امریکن اور اسرائیلی فوج ایران کی سرزمین پہ نہیں آتی تو یہ اسٹیلمنٹ کی صورتحال رہے گی. اور امریکن یا اسرائیلی یہ سمجھیں گے کہ شاید جو ڈسیڈنٹس باہر بیٹھے ہیں ایرانی وہ کچھ رول پلے کر لیں گے، یا ایران کے اندر سے کوئی ریوارڈ آئے گا. تو فی الحال تو ایسے کوئی اس کے اثرات نظر نہیں آتے. اور جس طرح سے میسو ڈیمانسٹریشنز اگینسٹ امریکن اٹیک یا اسرائیلی اٹیک ہوئے ہیں پورے ایران میں، تو وہ بھی اس بات کے کافی ثبوت دیتے ہیں کہ جو ریجیم چینج کے جو پلاننگ یہ بنا رہے ہیں، میرے خیال میں اس میں وہ کامیاب نہیں ہوں گے. اچھا، ایک پرسیپشن یہ بھی دیا جا رہا تھا کہ ایرانین جو رجیم ہے اس کے خلاف اندر کافی ریزنٹمنٹ پائی جاتی ہے. اس پورے ایپیسوڈ میں کیا یہ تاثر اب زائل ہو چکا ہے دورانی صاحب کہ کوئی ریزنٹمنٹ نہیں ہے، یا بحیثیت قوم جب ایران پر جب بھی اگریشن ہوئی ہے، صدیوں کی ان کی ایک سیولائزیشن ہے، تو وہ بحیثیت قوم اکٹھے ہو جاتے ہیں؟ دیکھیے آپ کے سامنے ہی ہے، اس کے ایویڈنس آپ کے سامنے ہے. اگر چینج ہونا ہوتا تو ہو جاتا. ایران کے اندر اپنی خود جو موومنٹس اٹھی ہیں وہ رہی ہیں، جیسے اسکاف کے ایشو پہ ایران میں 2022 میں ہوا تھا تو اچھی خاصی ریزسٹنس تھی، اور وہ انٹرنل تھی، تو اس میں باہر کے لوگوں کا رول نہیں تھا. لیکن اس نے ایرانی سسٹم جو ہے اس کے اندر بہرحال ریزیلنس یہ آ گئی ہے کہ جو ایران کی کلرجی ہے اوور دا ایئرس، انہوں نے اپنی سوسائٹی کو مولڈ کرنے میں بھی کامیابی ہوئی، اور سوسائٹی کو انہوں نے کلچر کے مطابق ایڈاپٹ کرنے کی بھی کوشش کی ہے. تو اس لیے میرے نزدیک اس وقت ایران کے اندر جو بیلنس پایا جاتا ہے فی الحال اس کو خطرہ نہیں ہے. کل کیا ہوتا ہے تو یہ ہم سیاست کی بات کر رہے ہیں، تو سیاست میں جو ہے وہ تغیر آتا ہے، تبدیلیاں آتی ہیں، تو ایران وڈ ناٹ بی این ایکسیپشن. لیکن اس وقت جو اگر امریکہ یا اسرائیل یا فار دیٹ میٹر ویسٹ کا یہ خیال ہو کہ وہ ریجیم چینج کے ذریعے جو ہے ایران کے نیوکلیر پروگرام پہ اثر انداز ہو سکتے ہیں، تو وہ میرے خیال میں ان کو کامیابی نہیں ہوئی. اچھا، جو یہ سیز فائر ہوا اس کی کوئی شرائط ہیں یا نہیں، ابھی تک سامنے نہیں آئے. تو ایران کے ایٹمی پروگرام کو لے کر اگر بات کی جائے، بہت سارے اینالسٹ پرو ایرانین جو ہیں وہ یہ کیس پلیٹ کر رہے ہیں کہ ایران اگر ایٹمی قوت ہوتا تو اسرائیل اور امریکہ ان پر اس قسم کی ایگریشن کرنے کی سوچ نہیں کرتا. اب اگر ایران این پی ٹی سے نکل آتا ہے اور ایٹمی قوت بننے کی طرف چلا جاتا ہے، یہ پاسبلٹی آپ دیکھ رہے ہیں؟ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اصل میں یہ کہ اگر آپ کے پاس کیپیبلٹی ہے تو آپ نے صرف اپنے انٹینشن کو چینج کرنا ہوتا ہے. کہ آپ آج اگر ایران کہہ رہا ہے کہ ہم ویپنائز نہیں کریں گے اپنے نیوکلیر پروگرام کو، لیکن کل ایسے حالات آ جاتے ہیں تو وہ اپنے انٹینشن کو چینج کر سکتے ہیں. وہ کہیں گے کہ ہمارے ملک کی ساورنٹی خطرے میں ہے تو ہم جو ہے یہ فیصلہ کر رہے ہیں. تو اس لیے یہ ممکنات میں سے ہے، اس کو I don't rule out. اچھا، اس پورے ایپیسوڈ میں چائنیز اور رشینز کا جو کردار رہا، ایرانین جو فارن منسٹر ہیں وہ رشین پریزیڈنٹ سے، ان کی پوٹن سے ملاقات بھی ہوئی، لیکن انہوں نے اس طرح سے آپٹکس سیٹ نہیں کیے کہ وہ بالکل کھل کر ایران کا ساتھ دے رہے ہیں، لیکن ڈپلومیٹکلی سپیکنگ انہوں نے ایران کا ساتھ دیا. دیکھیے دونوں
पावर्स हैं और ईरान को सपोर्ट करते हैं, ईरान भी उनके लिए सपोर्ट करता रहा है, तो इसलिए ये म्यूचुअली बेनिफिशियल रिलेशनशिप है। स्ट्रेटेजिक लेवल पे पहुंच गए हैं ईरान और चाइना और ईरान और रशिया, तो इसलिए ये रीजन के लिहाज से तो ये बहुत सूटेबल है, और यही वजह है कि अमेरिका और बाकी जो वेस्ट है उसको ये रियलाइज करना पड़ेगा कि ईरान खत्ते में अकेला नहीं है। अच्छा सर, इस पूरे एपिसोड में हमने देखा कि अफगान जो तालिबान हैं, वहाँ की जो हुकूमत है वो निस्बतन खामोश रहे। उसकी एक तो वजह क्या थी, दूसरा स्ट्रेटेजिकली स्पीकिंग रिजीम चेंज अगर हो जाता तो क्या वो उनको सूट करता? ये भी कबल अज़ वक्त है। अव्वल तो ये समझना चाहिए कि इस वक्त जो अफगानिस्तान में जो पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन है वो अपने आप को कंसोलिडेट करने की कोशिश में है, और लिहाजा वो ज़्यादातर उनकी तवज्जो अपने डोमेस्टिक इश्यूज पे है। वो एक्सटर्नल इश्यूज पे उस तरह से बात नहीं करते, अगरचे उनकी तरफ से ये इस पे जो है कंसर्न का इजहार किया गया है ईरान पे हमले का। तो इसलिए ईरान अफगानिस्तान से आप ये एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते, क्योंकि उनकी अभी तो वो जंग के असरात में अभी मौजूद हैं। अभी तो उन्हें जो है अपने जो गुर्बत है, पॉवर्टी है, उसको दूर करने की तगोदो में है। अभी तक उनकी 52% पॉपुलेशन इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस पे डिपेंडेंट है। तो अफगानिस्तान से इस तरह का एक्सपेक्ट करना मेरे ख्याल में ये मुनासिब नहीं होगा। आसिफ दुरानी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। राजीन, ब्रेक के बाद डॉक्टर हफीज पाशा साहब से गुफ्तगू करेंगे कि इस जंग का इकोनॉमिक इम्पैक्ट जो है वो अभी तक क्या हुआ, और खुदा ना ख्वास्ता अगर मामला दोबारा से एस्केलेट हुआ तो फिर क्या हो सकता है।